मालिक के करम का है इशारा शान रमजान, आका की मोहब्बत का नजारा शान रमजान। खुशामदीद नाजरीन, आपका खैर मकदम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज 30वां रोज़ा जिसने हमें नसीब किया, जिसने हमें रमज़ान मुबारक नसीब किया, इसके रोज़े नसीब किए, इसकी तरावीह नसीब की और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद नसीब फरमाया। हमने उसकी क़िरात भी की, हमने उसे सुना भी, हमने उसे चूमा भी, पढ़ा भी। अल्लाह करे कि 11 महीने हमारे मामूलात ज़िंदगी में कुरान को यही तरजीह नसीब हो, कुरान को हमें कुरान का यही हिस्सा नसीब हो कि हम रोज़ाना की बुनियाद पे रमज़ानुल मुबारक की तरह इसकी तिलावत किया करें, अपने घरों को महकाएं, अपनी ज़िंदगियों को चमकाएं कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करके। इसी के साथ आज चूँकि 30वां रोज़ा में नसीब हो गया है तो हमने बहुत सारे लोगों के कारहाय नुमाया का जिक्र भी किया है। मैं अपनी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ, फ़र्दन सभी को। अब चूँकि बज़्म उलमाए कराम का सेगमेंट है तो मैं एक ऐसे आलिम दीन का आपसे जिक्र करता हूँ कि जो इस वक्त कैरल्टन डेलिस टेक्सास में, यकीनन डॉक्टर साहब जानते होंगे, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में मुक़ीम है। और आप अंदाज़ा लगाइए कि उन्होंने अपने एक तो बहुत ज़बरदस्त किस्म की मस्जिद मदीना मस्जिद ऑफ कैरल्टन बनाई। मैं जा चुका हूँ, मदीना मस्जिद ऑफ कैरल्टन बनाई। एक आलिम दीन का उसका जिक्र कर रहे हैं जो पाकिस्तान में नहीं है, जो अमेरिका में है। वो यहाँ होते तो ज़ायद हमारे साथ इस पैनल में होते। अल्लामा बाबर रहमानी साहब, मदीना मस्जिद ऑफ कैरल्टन बनाई अपने लोगों के साथ, सबके साथ ताउन के साथ। उसके बाद न सिर्फ मदीना मस्जिद ऑफ कैरल्टन, उसके सामने 10 एकड़ की जमीन खरीदी है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। मैं भी पर्सनली गया जी, विजिट किया और देखें ताईद, मैं वहां विजिट किया। उस 10 एकड़ पे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का सबसे बड़ा इस्लामिक स्कूल बनने जा रहा है। बिल्कुल, जहां कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत होगी, जहां हदीस का नूर होगा, जहां बच्चों की तरबियत होगी, जहां उन्हें आलिम दीन बनाया जाएगा। और फिर इसके साथ साथ उन्होंने, अब देखें, वहां के मेयर, वहां के पुलिस चीफ अमेरिकन, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, उन लोगों ने इस मरतबा इनके काम को हर जो 23 साल से जारी है, रोजाना 500 फूड बॉक्सेस रमजान में 30 दिन तक रोजाना। आसान नहीं है अमेरिका में। ये एक आलिम दीन ने तकसीम की अपने लोकल स्पॉन्सर्स के साथ मिलकर, रोजाना की बुनियाद में, रोजाना की बुनियाद पर। और रोजाना 500 लोग, उसमें किसी से किसी का मजहब नहीं पूछा जा रहा, कौन आ रहा है कौन जा रहा है। रोजाना ड्राइव थ्रू से लोग बॉक्सेस लेके जा रहे हैं, लोगों को इफ्तार हो रही है। वीकेंड पे रश बढ़ जाता था, हजारों लोगों ने रोजा इफ्तार किया। और उस मस्जिद से यह पैगाम गया कि देखें, हम ताबाबद सय्यो तगय्युर के वली हैं, हम मुस्तफ़वी हैं। एक आलिम दीन के काम को देखकर जब कांग्रेस मेंस और कांग्रेस विमेंस ने वहाँ अटेंड किया जाके इस इवेंट को, जो कि रमज़ान की स्पिरिट थी, इफ्तार का प्रोग्राम था और ये रमज़ान की रौनकें बढ़ानी थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन उलमाए किराम के दर्जात बुलंद करे जो बतौर आलिम दीन अपना किरदार अदा कर रहे हैं। बज़्म उलमा में मैंने ज़रूरी समझा, आज 30वां रोज़ा था, एक आलिम दीन का इतना बड़ा कारनामा अमेरिका में सर अंजाम दिया है, ना कि पाकिस्तान में। तो अमेरिका जैसे मुल्क में जहाँ उन्होंने अल्लाह के कलाम को, अल्लाह की मखलूक की खिदमत को इस तरह दवाम बख्शा, अल्लाह उन्हें और हिम्मत और ताकत और सादत नसीब करे। मैं कॉलगेट मिसवाक के हवाले से बताते चलूँ कि कॉलगेट मिसवाक की उम्रे की सादत की जो स्कीम है वो जारी और सारी है। 25 अप्रैल तक आप कॉलगेट मिसवाक के ज़्यादा से ज़्यादा पैक खरीदें और उसमें मौजूद जो मोबाइल नंबर है 0320 देन कॉलगेट, और वो डिजिट्स में आप देख लीजिएगा नंबर, उस पर मिस कॉल करें। कॉल बैक आने की सूरत में 7 डिजिट्स कोड जो आपके कॉलगेट मिसवाक के पैकेट में छुपा है वो रवाना करें और उसके बाद अपना ये डिजिट देने के बाद इंतज़ार करें कि रब ताला का हुक्म हो, उसके महबूब का करम हो और आपको उम्रे की सादत नसीब हो जाए। कॉलगेट मिसवाक भेज रहा है अपने ख़रीदने वालों को, अपने सारिफीन को मक्के और मदीने की मुअत्तर फ़ज़ाओं में और सादत दे रहा है उम्रे की, यानी मिसवाक, खूबियाँ मिसवाक की और सआदत उम्रे की। मिसवाक सुन्नत भी है, तमाम खूबियाँ मिसवाक की कॉलगेट मिसवाक के टूथपेस्ट में रखी गई हैं। आप तमाम हजरात ज़्यादा से ज़्यादा कॉलगेट मिसवाक के पैकेट्स खरीदिए और उम्रे की इस कुरानदाजी में शामिल हो जाइए जो कि जारी है अनटिल 25 अप्रैल 2023। 4 दिन बाकी हैं नाजरीन, 4 दिन। इन 4 दिनों में कॉलगेट मिसवाक ज़रूर खरीदिए और उम्रे की सादत के लिए अपनी किस्मत आजमाइए। अल्लाह का हुक्म हुआ तो आपको उम्रा नसीब होगा। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब, वैसे सिर्फ हमारी गर्ज ब्रांडिंग नहीं है, गर्ज ये कि एक
कंपनी ने अपने सारिफिन को एक तो मिसवाक दे दी, अपने टूथपेस्ट में मिसवाक का पेस्ट दे दिया है कि मिसवाक उन्हें नसीब, ऐसे तो आमतौर से मिसवाक देखें लोगों के इस्तेमाल में नहीं रही, तो किसी जरिए से मिसवाक उनके मुंह तक पहुंचाई जाए। और दूसरी बात, उन्हें मक्के और मदीने की हाजिरी नसीब की जाए। तो आप क्या फरमाते हैं इस हवाले से, कोलगेट मिसवाक का ये इकदाम कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर QTV की ये बहुत ही खूबसूरत एक प्रोग्राम तरतीब है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ी हुई हर शय को वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से लोगों तक पहुंचाता है। और वो जो प्रोफेशनल्स हैं अपने अपने सब्जेक्ट के अंदर, मिसाल के तौर पर टूथपेस्ट तो हज़ारों बन सकते हैं और उसमें ऐसे जेल इस्तेमाल होते हैं कि जो दांत में न लगा सकते हैं ना इस्तेमाल कर सकते हैं आप, लेकिन ऐसे में मिसवाक को शामिल करना यकीनन कहीं ना कहीं किसी न किसी उन्वान से किसी ने बतलाया होगा। और उसके बाद फिर उम्रे को जोड़ना उसके साथ, तो हुजूर की सुन्नत मिसवाक, और फिर उम्रे के टिकट के लिए एक ही है सरकार जिसको बुलाते हैं, सभी जाते हैं और जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं समझता हूँ कि ये बड़ा इक़दाम है और यकीनन हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के साथ जो शय भी जुड़ी हुई हो किसी भी एतबार से, उससे प्यार करना वो ऐसे है जैसे अपने आप से मोहब्बत कर ली। क्या बात है। मैं मुफ्ती आसन नवीद नियाजी साहब की तरफ बढ़ता हूँ। कोलगेट मिसवाक का ये जो मैंने अर्ज किया की तरफ आ जाए जी। अच्छा, आज बहरहाल इस्लाम में खुशी और गम का तस्वुर है, उस हवाले से मैं चाहता हूँ मुफ्ती साहब कुछ खुशी मनाने का इस्लाम में क्या तस्वुर पाया जाता है? इस्लाम खुशी मनाने का हुक्म देता है, और देता है तो कब कब और कहाँ कहाँ किस अंदाज से खुशी मनानी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी बारक वसल्लम। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद जो है वो दीन किसी खुशकी का नाम है या खुश्क मिजाजी का नाम है, या दीन सिर्फ और सिर्फ चंद रसूम के बारे में जोर देता है कि जनाब बस आपने ये रसूम इख्तियार करनी है, ये इबादत हैं और कुछ अखलाकी अक़दार हैं, मॉरल वैल्यूज़ हैं, बस उसका नाम है। बाकी दीन के अंदर या तो दो इंतहाएँ ना, कुछ समझते हैं कि बाकी दीन के अंदर कोई नरमी, किसी किस्म की रिफ्क, शफ़क़त, लीनत, खुशी कोई तसव्वुर नहीं। बाद लोग ये समझते हैं, अब बाद ये समझते हैं कि बाकी खुली छुट्टी है। दोनों ही रवैये गलत हैं, दोनों ही सोचें गलत हैं, दोनों ही फ़िक्रें गलत हैं। ना तो ऐसा है कि सिर्फ ये चंद रसूम और अखलाकी अक़दार हैं और बाकी आपको खुली छुट्टी है, कोई खुली छुट्टी नहीं है। मादर पिदर आज़ादी का कोई तसव्वुर नहीं है। दीन का मतलब ये वदुन इलाहियुन, वो वज़े इलाही है। वज़े इलाही तभी है कि उसके अंदर कुछ बाउंड्री है, कुछ उसका जो है वो जो दायरा है, उस दायरे के अंदर आपको रहना है, वो सर्कल है। जब आप कोई दीन इख्तियार करते हैं तो आपने ये एक्सेप्ट किया है कि इस दीन का एक दायरा है, मुझे बहरहाल उस दायरे के अंदर रहना है, उस दायरे से, उस बाउंड्री वाल से मैं बाहर नहीं जा सकता। एक तो ये हो गई। दूसरी बात ये कि जो लोग ये समझते हैं कि सिर्फ चंद रसूम का और अखलाकी अक़दार का नाम है, बाकी जो है वो खुशकी है, ऐसा नहीं है। दीन के अंदर, दीन हमारा दीन फितरत है, दीन हमारा दीन युस्र है। इसके अंदर तमाम बशरी तकाज़ों की भरपूर रियायत रखी गई है। इस्लाम जो है वो खुशी का भी हमें सबक देता है, दर्स देता है, बल्कि हुक्म भी देता है। कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। महबूब फरमा दो कि चाहिए कि अल्लाह के फजल और अल्लाह की रहमत पर फल यफरहो, चाहिए कि ये खुशी मनाएं। तो खुशी मनाने का बराह रास्त हुक्म खुद कुरान के अंदर आ गया। फल यफरहू का माना ही है खुशी मनाए, फ़र्क है, फ़र्क का माना होता है खुशी मनाना, खुशी मनाने का हुक्म है। तो खुशी मनाने की इस्लाम इजाज़त भी देता है, खुशी मनाने का इस्लाम हुक्म भी देता है। लेकिन जाहिर बात है, जैसे मैंने पहले कहा कि दीन वदउन इलाहियुन वज़ा है, इसकी बाउंड्री है, इसका एक दायरा है। ऐसा नहीं है कि खुशी के अंदर आप जो है वो दायरे से बाहर हो जाएं। वो खुशी कि जो खुशी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म से टकराती हो, उस खुशी की ममानत, उस खुशी को सेलिब्रेट करने का जो तरीका है, तरीका बहरहाल दीन आपको सिखाता है कि आप उस तरीके में वक़ार को मौजूद रखें। बेतौकीरी और बेवक़ारी नहीं होनी चाहिए। जैसे कि बाद लोग जो है वो चीख पुकार करते हैं, हल्ला गुल्ला करते हैं, अजीब व गरीब किस्म की मुँह से आवाज़ें निकालते हैं। दीन इसको गाड़ियों में भी वो जो है ना, जी दीन इसको गाड़ियों में भी, और गाड़ियों के अलावा खुद अपने मुँह से जो आवाज़ें निकालते हैं, जो शोर शराबा हल्ला गुल्ला करते हैं, हॉर्न से ज़्यादा, उससे ज़्यादा तो ये वल्गर करी हो सौत आवाज़ें निकाल रहे होते हैं। दीन इसको मना करता है, ये वकार के खिलाफ है। दीन समझाता है ये बात, जो बात वकार के खिलाफ हो हर सतह पर दीन उसे मना करता है। यहाँ तक कि आप देखें जमात, मस्जिद के अंदर जमात खड़ी हो गई तो नमाजी को ये इजाज़त नहीं कि वो मस्जिद में दौड़ कर जाए। क्यों? एक तो मस्जिद की ताज़ीम के खिलाफ, दूसरा वकार के खिलाफ। और इवन के फुकहा ने तो यहाँ तक लिखा है कि बंदा घर से अगर निकला है मस्जिद में नमाज के लिए, जमात के लिए, वक्त पर निकले, लेकिन अगर ताखीर हो गई तो मस्जिद की जाती दौड़ने की इजाज़त नहीं।
کیوں؟ اب یہاں تو مسجد نہیں ہے نا، مسجد میں تو چلو آپ نے کہہ دیا کہ مسجد کی توقیر کے خلاف، تعظیم کے خلاف، لیکن روڈ پر روڈ کی تعظیم اور توقیر تو نہیں ہے نا مسجد کی طرح. روڈ پہ کیوں منع کیا جا رہا ہے؟ اسی لیے منع کیا جا رہا ہے کہ یہ وقار کے خلاف، وقار کے اسلام وقار کی تعلیم دیتا ہے. تو جو دین عبادت کے لیے ایسے انداز کو اختیار کرنے سے منع فرما دے کہ جو وقار کے خلاف ہو، تو پھر جو آپ کی مباح خوشی ہے کہ جس کا تعلق دینی حکم کے ساتھ نہ ہو، مباح خوشی ہو، اس کے اندر اسلام کیسے آپ کو وقار سے ہٹ کر طرز عمل اختیار کرنے کی اجازت دے؟ تو وقار کو ملوث رکھنا ہوتا ہے، فحاشی عریانی سے بہرحال بچنا ہوتا ہے، وہ تو ہر طور بچنا ہے، غیر اخلاقی اقدار سے بہرحال بچنا ہوتا ہے. خوشی منانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کہیں کہ جناب پارٹی ہو رہی ہے تو اب پارٹی کے اندر اجازت ہے. اجازت نہیں ہے، آپ پارٹی منانے ضرور کریں، پارٹی کریں، پارٹی منانے کی اجازت ہے، لیکن دائرہ شریعت وہاں پر بھی لاگو ہے. جو خوشی کے اندر اسلام نے خواتین کے اختلاط نہ ہو اور اس طرح کی اسلام نے جو ڈیکورم رکھا ہے وہ ڈیکورم بہرحال وہاں بھی آپ نے ملوث رکھنا ہے. وہاں بھی آپ نے کوئی ایسا انداز اختیار نہیں کرنا جو انداز شریعت کے کسی بھی حکم کے منافی ہو، کسی بھی سطح پر منافی ہو. اور غم کے اندر بھی ایسا ہی ہے، اسلام نے غم کی رعایت بھی رکھی ہے. مطلقاً جو ہے وہ ناجائز یا حرام قرار نہیں دیا سوگ کو، ہاں تجدید حزن کو منع قرار دیا ہے، 3 دن سے زائد سوگ کو منع قرار دیا ہے، لیکن 3 دن کی اجازت تو دی ہے. 3 دن سے زائد بھی جو سوگ کی بھی جو امانت ہوئی، وہ امانت کس کے لیے ہے؟ بیوہ کے سوا بقیہ لوگوں کے لیے. بیوہ کو بہرحال 4 مہینے 10 دن جو عدت ہے، وہ اس کی ایک علت جو ہے وہ سوگ بھی ہے، تو وہ سوگ کی علت ہے عدت وفات. استبراء رحم بھی علت ہے، سوگ بھی علت ہے، تو وہ بہرحال ہوگا سوگ. تو یعنی دیکھیں غم کی رعایت بھی دین نے ملوث رکھی ہے، خوشی کی رعایت بھی دین نے ملوث رکھی ہے. اور حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی طرف منسوب ایک فرمان ہے، بعض کتب میں ان کے حوالے سے لکھا ہے، بعض میں امام شعبی کے حوالے سے لکھا ہے، وہ بھی تابعی تھے. یعنی مولا علی کا ہو تو بھی سبحان اللہ، ان کا نام امام شعبی کا ہو تو بھی سبحان اللہ، تابعی ہیں اور محدث ہیں، فقیہ ہیں. فرمان کیا ہے؟ فرمایا ان القلوب تملو کما تمل الابدان فابتغوا لها طرائف الحکمہ، کہ دل بھی اکتا جاتے ہیں جس طرح جسم اکتا جاتے ہیں، تو ان کے لیے حکمت سے پر لطائف تلاش کرو. طرائف طریفہ کی جمع ہے، طریفہ کہتے ہیں عربی میں، جیسے ہم لطیفہ کہتے ہیں اپنے اردو میں، اسے عربی میں طریفہ کہتے ہیں. تو فابتغوا لها طرائف الحکمہ، حکمت سے پر لطائف تلاش کرو. لیکن لطیفہ کا مطلب لطیفہ ہوتا ہے، فحش لطیفہ نہیں ہوتا، جسے ڈرٹی جوکس کہا جاتا ہے نا، اس کی اسلام میں اجازت نہیں ہے. اور وہ لطیفے کی روح کے خلاف ہے کہ لطیفہ اصل میں تو لطف سے ہے اور لطیف سے ہے. تو جس کے اندر فحاشی آ جائے اور یعنی کہ عنصر آ جائے، غیر اخلاقی عنصر آ جائے، تو اس کے اندر لطافت تو ویسے ہی فوت ہو گئی. لطیفہ کے اندر لطافت ملوث ہوگی تو لطیفہ ہے نا. تو اس لیے لطیفہ یہاں تو کہہ دیا طرائف الحکمہ، حکمت سے مزین، کہ لطائف بھی ہوں لیکن وہ ایسے ہوں کہ خوش طبعی جسے کہا جاتا ہو، اور اس کے اندر استہزاء نہ ہو، تمسخر نہ ہو، اور اخلاقی اقدار سے تجاوز کسی سطح پر نہ ہو. تو دین ہمیں خوشی کی اجازت دیتا ہے. کوئی بالکل ٹھیک، زبردست. پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب، یہ جس طرح عید کی خوشی کی بات بھی آ رہی ہے اور اسلام میں خوشی اور غم کا تصور بھی ہے، تو کس انداز سے دیکھتے ہیں آپ؟ کیا اصول ہونے چاہیے؟ کیا آداب اسلام بتا رہا ہے خوشی منانے کے یا اپنے تہوار کو سیلیبریٹ؟ یہ ایونچوئل اسپریچول سیلیبریشن ہے ہمارا، اب بہت بڑا ہی تہوار ہے عید الفطر. تو خوشی اور غم کے اصول پہ بات کر رہے ہیں، تو کچھ اس کو پیش نظر عید کیسے منائیں؟ کیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم. آمین. بعد حمد و صلوات کے میرا خیال ہے کہ ہمیں کچھ باتوں کا صرف اس وجہ سے نہیں کہ ہم مسلمان ہیں خیال رکھنا چاہیے، بلکہ ہم مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ ہر مسلمان جو دین سے محبت کرتا ہے وہ داعی بھی ہے، وہ اس پیغام کو بھی لوگوں تک پہنچاتا ہے. تو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ سفر و حضر میں ہو یا خلوت و جلوت میں ہو یا معمولات زندگی میں کسی بھی عمل کا حصہ ہو، اس بات کو لازمی خیال رکھیں کہ ہمارا اخلاقی رویہ اور ہمارے شخصی رویہ اس معیار کا ہو کہ جس میں کوئی غیر یا اپنا انگلی اٹھا کر یہ نہ کہے کہ تم نے اپنی خوشی میں یا اپنے غم میں اپنے حد سے تجاوز کیا ہے. جی قبلہ مفتی صاحب جس خوبصورت طریقے سے جن حکمتوں کی طرف اشارہ کیا ہے، ان حکمتوں کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ غم اور خوشی جی یہ تو زندگی کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں دے، بہت خوشیاں دے عید کی، لیکن حقائق زندگی ساتھ ہی ساتھ ہے. جس دن عید ہے اس دن کہیں نہ کہیں اللہ معاف فرمائے لیکن مرگ تو ہوگی نا. صحیح. اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں
اپنے کرم سے بخشش فرمائے، اللہ نہ کرے کہ کسی کے ساتھ یہ واقعہ ہو، لیکن زندگی کا حصہ ہے. لیکن توازن حضور کریم علیہ تحیۃ و ثنا نے جس طریقے سے توازن ہماری زندگی میں دیا، اور اسلام کو جو لوگ آئسولیشن میں دیکھتے ہیں وہ خود ذہنی بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں. میں ایک بات عرض کرتا چلوں، مثلا آپ نے محفل میلاد کی، ارے صاحب یہ محفل میلاد یہ ایسے یہ ایسے یہ کیا ایسے ویسے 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 فلیفرحوا آ گیا تو بات ختم ہو گئی، کیونکہ وہ دائرہ اسلام کے اندر ہے. قرآن آپ پڑھ رہے ہیں، میلاد میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ خوشی منا رہے ہیں نا حضور کی پیدائش کی. قرآن آپ پڑھ رہے ہیں، حدیث بیان کر رہے ہیں گفتگو کی صورت میں، نعت پڑھ رہے ہیں، اور اس کے بعد دعا کر رہے ہیں، کھانا تقسیم کر رہے ہیں. پانچوں میں سے کیا حرام ہے مجھے بتائیے آپ. صحیح. ہاں، لیکن اگر آپ اس میں رقص و سرود کے معاملات چلائیں، اس میں کچھ اور دوسرے معاملات چلائیں، تو وہ پھر معاملہ دوسری طرف نکل جاتا ہے، اس کی اجازت نہیں ہے. اسی طریقے سے تہنیت کا لفظ عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے، خوش ہونا، مبارکباد دینا. جیسے ہم عربی زبان میں بہت سارے لوگ انی اہنیکم، میں شرفنا بقدومکم، تم نے اپنے قدموں سے ہمارے گھر میں برکت دی، تو عزت دی ہمیں. تو اب اس کے معنی مرادی کیا ہے؟ معنی مرادی یہ ہے کہ جو ہم نے زرنا فی العید، ہم نے تمہیں دیکھا عید کے دن، تو اب عید کا مطلب یہ ہوا کہ اب جو تمہیں دیکھا تو ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک آ گئی، ہماری محبت. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے کس طرح سے ملا کرتے تھے. ذرا سا زندگی پر غور کیجئے. بعض لوگ، بعض نادان لوگ، ارے وہ حضور تھے نہیں ہیں اور ہوں گے. اللہ اکبر. تھے کا لفظ ہی نہیں ہے ہمارے یہاں، اس لیے کہ کلمہ طیبہ میں تھے نہیں، وہ ہیں. اور جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے قابل تقلید ہے، کیونکہ جبریل بھی ان کے قدموں کے نشان پر چل کر اپنی منزل کو پاتے ہیں. لوگ کہتے تھے جبریل آتے تھے اجازت لیتے تھے، اجازت بھی تو اس لیے لیتے تھے کہ نبی نے ادب رب کے ذریعے سیکھا، اور رب نے جبریل کو ادب سکھلایا کہ میری محبوب کی بارگاہ میں یہ جانا ہے. تو تہنیت میں بات دوسری طرف نکلتی ہے. حضور جب تشریف لے جاتے تو حضور فرماتے ہیں کہ چھوٹوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ بڑوں کو سلام کریں. آج ہمارے معاشرے سے نکل گیا. اور جو پیدل چلنے والا ہے، میں حدیث کے مفاہیم بیان کرتا چلوں، پیدل چلنے والے بیٹھے ہوئے لوگوں کو سلام کریں. جو مجمع ہے، چند لوگ ہیں یا افراد ہیں، اس میں سے کوئی چند لوگ جا رہے ہیں، اس میں سے کسی ایک نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، تو کسی ایک فرد نے بھی جواب دے دیا تو جواب ہو گیا. ایسے ہی چلتے ہوئے لوگ بیٹھوں کو سلام کریں گے. اور جو خواتین ہیں ان کو بھی آداب کے اندر بتا دیا کہ کس طریقے سے مرد سلام کرے گا اگر کوئی فتنہ پیدا نہ ہو، عورت سلام کرے گی کوئی فتنہ نہ ہو. اچھا، ہمارے یہاں اب کیا ہوا، بہت سارے مقامات پر عرب کے اندر بھی، اور جو قدیم عرب کے لوگ ہیں ان کے محبتوں کے تقاضے ہیں، طریقے ہیں. اور جس طریقے سے وہ خوشیاں مناتے ہیں، عید کے اندر ہم مثال کے طور پر سوئیاں بانٹتے ہیں اور چھوارے اس میں ہوتے ہیں اور تمام چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ اصل میں خوشیوں کو سیلیبریٹ کرنا. لیکن اس پر جب حضور کا نام پڑھ دیا جائے تو برکت ہی برکت ہے، برکت ہوتی ہے. سبحان اللہ. عید پر بھی انہیں یاد کر عید گاہ ماں غریباں کوئے تو. سبحان اللہ سبحان اللہ. عبد الباسط بھائی ماشاءاللہ ہمارے جو پورا مہینہ ہم نے بہت سے لوگوں کو اپریشیٹ کیا، ڈیفینیٹلی ان میں سے ایک عبد الباسط بھی جس نے پوری اپنے ڈیووٹیڈ ہو کے اپنا کام کیا ہے ماشاءاللہ. کالز لیے ہیں اور آج بھی یقیناً ان کا روزہ ہے اور ان کے لہجے سے بھی لگ رہا ہے وہ روزے میں. چلیں ایک کالر ہیں، کالر کو شامل کرتے ہیں، پھر اذان عصر کا وقفہ لیتے ہیں. اور اذان عصر جو ہے وہ عالمی شہرت یافتہ قاری قرآن جناب قاری نعمان نعیمی صاحب انشاءاللہ دیں گے. اور اذان عصر کے ساتھ ہی ہم نماز عصر بھی باجماعت ادا کر لیں گے. اس کے بعد علماء کرام کے ساتھ لوٹیں گے، آپ کے سوالات اور جوابات کا سیشن ہوگا. مفتی حسن نوید نیازی صاحب اور ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ جوابات دیں گے. کالر ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال ہے؟ بھائی میں نے نا صلاۃ التسبیح کے بارے میں پوچھنا ہے. جی پوچھئے. میں نے وہ سجدے میں کتنی بار پڑھنی ہے، رکوع میں کتنی بار پڑھنی ہے، اور کتنی بار کل پڑھنی ہے؟ سجدے میں رکوع میں کتنی بار پڑھنی ہے، اور تیسرا کلمہ جو پڑھتے ہیں اس کی تعداد. چلیں ایک بریک کے بعد انشاءاللہ اذان عصر، نماز عصر، اور پھر ہوتی ہے ملاقات. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد